फैसल साहब, पहले अगर इस पे जवाब दे दें कि ये शेर अफजल मरवत साहब का कोई हुआ जिक्र, आपकी ज़ाहिर मुलाकात होती रहती है बानी से, तो इमरान खान साहब जो हैं वो उन तक ये बातें पहुंच रही हैं जो शेर अफजल मरवत साहब कर रहे हैं? देखिए, शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो पार्टी से जो उनका आउस्टर है वो इमरान खान साहब के हुक्म के मुताबिक हुआ है। और उसके बाद मेरे ख्याल में शेर अफजल खान जस्टिफाई कर रहे हैं अपना आउस्टर इस किस्म की बातें करके, या इस किस्म के जो गुफ्तगू है उनकी, वो बिल्कुल भी वो नहीं है। एक तो हकायक के बरक्स है। मुझे शहबाज गिल के ऊपर लगाने वाले जो इल्ज़ामात हैं वो भी बिल्कुल उनका मुँह सिर पैर नहीं है। और शेर अफजल साहब तो अभी बहुत लेट आए थे, 9 मई के बाद आए हैं, तो इनको तो इल्म भी नहीं था। बल्कि मौजूदा जो हैं बहुत सारे लोग, वो तो 9 मई के बाद इलेक्शन के करीब जो हैं वो जाके आए हैं। उनको तो पीछे हिस्ट्री भी नहीं पता पीटीआई के कौन से। तो ये ऐसी बात करना तो बिल्कुल गलत बात है। और शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो फ्रैंकली स्पीकिंग कोई मेरा तो कभी मौजू भी नहीं है। मेरा मौजू तो इमरान खान की ज़ात है, उनके केसेस हैं, उनका नैरेटिव है, उनका बयानिया होता है। उसके अलावा मैं दिलचस्पी नहीं रखता किसी बात ठीक है, में। लेकिन आज जो मुलाकात हुई है, पहले तो ये बताइए कि इस मुलाकात से ज़ाहिर है एक तरफ जो है वो जुडिशरी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़र आती है। 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में ये चीफ जस्टिस बने हैं, आप लोग उसके ख़िलाफ़ भी तहरीक चला रहे हैं, यानी कि पीटीआई चला रही है। तो आज की मुलाकात को आप किस तरह से देखते हैं, और ये जितनी शिकायतें हैं वो आपकी फ्रेटर्निटी के हवाले से हैं, और बिलखुसूस ज़ाहिर है आप वकील हैं इमरान खान साहब के, तो वाकई ऐसा है केसेस की तारीख तब्दील हो जाती है, बताया नहीं जाता, अदालत का हुक्म हो और फिर भी आपको मिलने ना दिया जाए, ये ऐसे ही हो रहा है इमरान खान साहब के केस में? इमरान खान साहब के यहाँ पे ये बातें हैं, अमूमी शिकायतें हैं, वो तो बिल्कुल हैं। और जिस तरह से ट्रायल चल रहा है कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में, वो भी हमारी बहुत बड़ी एक शिकायत है। वकला को, सहाफ़ियों को मर्ज़ी से जो है वो अडयाला जेल में अंदर ट्रायल के लिए जाना दिया जाता है, और इस चीज़ को कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती। मतलब अगर आप खुद ट्राई कर लें अडयाला में जेल कवर करने की, जेल में जो ट्रायल हो रहा है, तो आपको इजाज़त नहीं दी जाएगी। तकरीबन 100% यही सिचुएशन है। इसी तरह से जो तारीखें हैं वो सुबह आपको पता लगता है, और उसकी कोई जुडिशियल रीज़न नहीं दी जाती कि क्यों जो है वो तारीख डाल दी गई है। लंबी तारीखें डाल के फिर मुलाकातों पे पाबंदी लगा दी जाती है, फिर उसके लिए तगो-दो करनी पड़ती है। फिर अदालती अहकामात के मुताबिक ये चीज़ें एग्री हो चुकी हैं। 2 दिन मुख्तस किए जा चुके हैं जेल हकाम की तरफ से, लेकिन जेल हकाम ने जो ख़ासकर सियासी रफ़क़ा से जो उनकी मुलाकातें हैं, वो तो 5 महीने से नहीं हुई। मैं आज भी गया था, उनके बच्चों से बात नहीं करवाई जाती। तो आज मैं जेल में ऑर्डर देने रिसीव मैंने करवाए हैं। सुबह उनके बच्चों से मुलाकात का दिन वो बात फ़ोन करने का दिन है। तो उस सिलसिले में इंश्योर कराने कि वो उनकी बात हो जाए। मेरी खुद मुलाकात इस हफ्ते जो है वो नहीं होने दी। जो ये मामला, अभी हम ये खबर भी थोड़ी देर पहले चला रहे थे कि इमरान खान साहब को JUI फे पर एतबार बार ना करने का मशवरा दिया गया है। तो जैसे मैं कह रही थी कि ज़ाहिर है अभी ज़्यादा जो मुलाकात है वो वकला से हो रही है, आपकी मुलाकात होती है, तो क्या वाकई आपके तवस्सुत से या किसी और के तवस्सुत से ये पैगाम दिया गया है इमरान खान साहब को कि एतबार ना करें JUI फे पे? सर नहीं, हमारा तो JUI के साथ और जो दूसरी अपोजिशन जमातों के साथ जो गुफ्तगू है वो तो इमरान खान साहब की टैसिट अप्रूवल से ही हो रही है। तो ये एक जो है सोचा समझा एक एंडेवर है, और इसमें जो लोग ये बात करते हैं ज़राए के ज़रिए, ये इंतशार फैलाने के लिए और अपोजिशन को इकट्ठा ना होने से रोकने पे। अच्छा। इमरान खान से जो मुलाकातों पे पाबंदी लगी है उसकी एक वजह अपोजिशन जमातों से राब्ते भी हैं। अच्छा। हुकूमत नहीं चाहती है कि एक सियासी माहौल उनके खिलाफ बने, और हुकूमत जो है उसमें हर रुकावट खड़ी करती है। उसमें जो है जिस तरह से मामला चलाए जा रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब के और हमारे, ज़ाहिर है हमारी तफज़ात हैं, 2 मुख्तलिफ जमातें हैं, एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पैकार हैं। लेकिन लेकिन और आप उन्होंने कह रहे हैं कि पाबंदी लगी है, मैं कतई कलामी कर रही हूँ, लेकिन ज़ाहिर है इमरान खान साहब की जानिब से जो सोशल मीडिया के तवस्सुत से पैगामात का सिलसिला वो तो जारी है।
تو وہ بغیر کسی رکاوٹ کے کیسے چل رہا ہے؟ پھر تو ظاہر بات ہے ملاقاتیں جو ہیں وہ شاید فزیکل ملاقاتیں اتنی اہم نہیں رہتی اگر ان کا کوئی اس طرح کا رابطے کا ذریعہ ان کے پاس موجود ہے۔ نہیں تنزیلہ، میں آپ سے ایسے سوالات کی توقع اس لیے نہیں کرتا، آپ تو بہت ہی تجربہ کار ہیں، اور یہ بات کہنا جو ہے یہ ایسے زمرے میں آتا ہے جیسے تحقیق نہیں کی گئی ہے۔ عمران خان صاحب کا جو آخری خط آیا ہے وہ رابطہ جو سوشل میڈیا پہ پیغام ہو وہی آیا ہے جو کہ ان ملاقاتوں کے دوران آیا ہے جو پچھلے ہفتے والے دن جو ہوئی ہیں، اس ٹھیک کے ہے، بعد تو کوئی پیغام ان کا نہیں آیا ہے۔ صحیح۔ اور فزیکل ملاقاتیں جو ہیں وہ ظاہر ہے وکلا کی ہوتی ہیں یا فیملی کی ہوتی ہیں، تو فیملی کی طرف سے جو لاسٹ منگل والے دن ہوئی ہے، اس میں جو علیمہ بی بی نے باہر آ کے گفتگو کی ہے، وہ گفتگو کی ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی گفتگو ہوئی ہے۔ سوال آپ کا جو ہے وہ اپوزیشن اتحاد سے متعلق تھا، تو اپوزیشن اتحاد سے متعلق میں آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ جو عمران خان صاحب کا جے یو آئی سمیت شاید جو دوسری اپوزیشن جماعتیں ہیں جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں، پارلیمنٹ کے باہر ہیں، جو سیاسی شخصیات ہیں، ان کے ساتھ رابطے عمران خان صاحب کی ہدایت کے اوپر ٹھیک، کر رہے مطلب ہیں، اور میں یہ ہدایت کہہ جو رہی تھی ہے کہ وہ جو ایک پالیسی انہوں نے بنا دی کہ کرنا ہے گرینڈ الائنس، اس میں ظاہر ہے اگر ایک ہفتے میں ویسے کہہ رہی ہوں ملاقات ہونی چاہیے، میں نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا ہے کہ جو ان کا قانونی حق ہے یقیناً ہر ایک کا جو قانونی حق اس کو ملنا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ملاقات نہیں ہو رہی تو اٹ از اوکے، لیکن I'm just saying کہ ایک ہفتے 2 ہفتے ملاقات نہ ہونے سے تو یہ پالیسی تبدیل نہیں ہو جائے گی نا۔ مطلب اب ہم کچھ ایسا بھی پیدا کیا جاتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب سے ملیں گے نہیں تو پھر ظاہر آگے چل نہیں سکیں گے، وہ بات نہیں ہو پائے گی۔ ہمارے رابطے ہیں، اور مولانا صاحب کے ساتھ عید کے بعد کی جو احتجاج کی آپ کال کریں، ہم نے اس کے عید کے بعد تحریک کی کال دی ہے، ٹھیک، اور ہم تمام اپوزیشن جماعت اس کا مینر اور اس کی تاریخ ہم نے کہا ہے کہ باقی جماعتوں کے ساتھ مل کے طے کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہم نے عید کے بعد ایک پرپوزل دی ہے اور ایک عمران خان کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ آیا ہے، لیکن مولانا صاحب کی اور ہماری جماعت سمیت تمام دوسری جماعتیں جو ہے وہ مختلف منشور کے تحت جو ہے وہ سیاست کرتی ہیں، ہر کسی کا اپنا مزاج ہے، بالکل ٹھیک ہے، آپ کہہ ہر رہے ہیں کہ کسی کا اپنا تحریک ہوگی، کانسٹیچوئنسی ہے۔ ہاں میں اس تحریک کے جو ہوں گے مقاصد وہ بھی نہیں، آپ سے میں جی یہ کہنا چاہ رہا ہوں، جی جی پلیز جی جی میں تھوڑا سا اسکائپ پہ ہوں تو آواز کٹ جائے گی، تو الاؤ می ٹو کمپلیٹ مائی اسٹانس اور یا اوپینین، ادروائز جی جی جب جی آپ بیچ میں سوال کریں گے تو پھر مشکل ہو جائے گا۔ تو گزارش یہ ہے کہ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اپوزیشن کا جو اتحاد ہم بنا رہے ہیں وہ بیئر منیمم کنسنسس پہ ہے، اور 2 اعلامیے جو آئے ہیں تمام جماعتوں کا اس بات پہ اتحاد ہے اور اتفاق ہے کہ الیکشن جو ہے وہ رگ ہیں، الیکشن جو ہیں وہ ایک اوپن انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن کے نیچے ایک آزادانہ الیکشن ہی ملک کے مسائل کا حل ہے۔ ملک میں دہشت گردی کے اوپر اتفاق ہے، بڑھتی دہشت گردی کی روک تھام کے اوپر اتفاق ہے، ملک میں معاشی عدم جو جمود ہے اس کو ختم کرنے پہ اتفاق ہے۔ تو بیئر منیمم کنسنسس جو ہے، اور اس میں جو عمران خان صاحب کی رہائی یا مقدمے یا ہمارے کارکنان کے مقدمے جو ہیں وہ مطمع نظر نہیں ہے۔ ٹھیک، یہ ہم ایک گرینڈ نیشنل ایجنڈا کے تحت اکٹھا ہو رہے ہیں جس میں جمہوریت اور قانون کی حکمرانی، جمہوریت کی بحالی، آئین کی بحالی، آزاد میڈیا، آزاد عدلیہ سمیت چیزیں جو ہیں وہ شامل ہیں، ہیومن رائٹس کی وائلیشن جو ہے یہ شامل ہے۔ تو اس پہ ہم رابطے کر رہے ہیں، ہماری جو اپوزیشن انگیجمنٹ کمیٹی ہے وہ جو ہے رابطے کر رہی ہے۔ آپ کے پاس نہیں ہے کنجی سر، آپ مطلب ساری چیزیں آپ لوگ آزما چکے ہیں، مذاکرات، ملاقاتیں، خطوط، تحریکیں، لیکن آپ کے مسئلے حل نہیں ہونے ہیں۔ اگر نہیں ہوں گے تو اس میں نیا کیا ہوگا جو تحریک جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا؟ ہم یہ الائنس جو ہے اس کے کافی قریب لگ چکے ہیں، اور ان کی نیندیں حرام ہونے والی ہیں یہ دونوں جماعتوں کی، اور یہ جلدی سے جو ہے یہ اپنا بوریا بستر آپ دیکھیں گے کہ لپیٹ کے بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو۔